अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए सच्ची कहानियों के सिलसिले की एक नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है पान। तो आइए शुरू करते हैं। क्या गुल खिला के आई है? एक खुर्रांट औरत रानो से मुखातिब थी। रानो हर सी नफस से बेखबर बैरिक की छत को घूर रही थी। गुलाबो, मैं तेरे से पूछ रही हूँ। करीब आकर उसने रानो को कंधे से पकड़कर झंझोड़ा। रानो इस अचानक टूट पड़ने वाली उफ्ताद से घबरा गई। उसने आओ देखा न ताओ इसे सोचो कि गहरे समंदर से निकालने वाली के गाल पर बाएं हाथ का ऐसा थप्पड़ मारा कि वो 2 कदम दूर जाकर संभली। अरे थप्पड़, और वो भी बानो को? वो करची, उसका नाम शायद बानो था, जिसने रानो का आते ही इंटरव्यू शुरू कर दिया था। तू जानती नहीं मुझे? ये कहते ही बानो ने लात घुमाई जो रानो के पेट में लगी। वो तकलीफ से दोहरी हो गई। सीधी होने से पहले ही बानो ने उसकी चोटी पकड़कर जो जोर का झटका दिया तो रानो को दिन में तारे नजर आ गए। वो बुरी तरह बौखला गई। ये क्या आफत इस पर टूट पड़ी है? रानो भी देहात की पली बड़ी थी। मौका मिलते ही बानो को एक और थप्पड़ जो रसीद किया तो उसे छठी का दूध याद दिला दिया। अब बैरिक में बाकायदा धींगा मुश्ती शुरू हो चुकी थी। कभी रानो नीचे और बानो ऊपर, कभी रानो का पल्ला भारी और बानो जमीन पोस। दूसरी कैदी औरतें बैरिक की दीवार से जा लगी थीं और तमाशा देख रही थीं। फिर रानो का जो दाव चला तो उसने बानो को जोर का धक्का दिया कि वो बैरिक के जंगले से बुरी तरह टकराई और इसकी पेशानी से खून लकीर की सूरत में बहता इसके रुखसार तर करता गर्दन गीली कर गया। तेरा खून न पी जाऊं तो बानो नाम नहीं, वो थाड़ी और रानो की तरफ लपकी। रानो ने झुकाई दी तो अपने ही जोर में वो दीवार से जा टकराई। चोट पर चोट खाने से वो नीम पागल सी हो गई और टकराती हुई बदमस्त गाय की तरह फिर रानो की तरफ बढ़ी। शोर शराबा सुनकर जेल का अमला बेत की छड़ियां लहराता हुआ आया। दरवाज़ा खुला और बिना कसूर पूछे बानो को कम मारा, रानो को धुनक कर रख दिया। बेत की छड़ियां पे दर पे पड़ने से रानो के मुंह से सिसकारियां निकलने लगीं। 2-4 बानो को भी पड़ी। थोड़ी देर की पिटाई ने सबको शांत कर दिया। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट भी बेत लहराती पहुंच गई। ये क्या तमाशा लगा रखा है? इसका रौब और दबदबा तीतनी था। छोटा अमला अलर्ट खड़ा था। मैं पूछती हूँ ये क्या उधम मचा रखा था? असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट चिल्लाई। फिर वार्डर्स को घूरा तो एक लेडी वार्डर ने कहा, मैडम, हम भी शोर सुनकर यहाँ पहुँचे थे। देखा तो आज आने वाली कैदी रानो और बानो गुत्थम गुत्था थीं। बानो की पेशानी से खून बह रहा था। दोनों को लाओ ना जरा मेरे कमरे में, वहाँ इनकी खिदमत करती हूँ। वार्डर्स ने सैल्यूट किया। दोनों को अपने हिसार में लेकर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट के कमरे की तरफ चल पड़ी। 2 लेडी वार्डर्स आगे पीछे रानो और फिर 2 वार्डर्स और पीछे बानो। आखिर में भी 2 लेडी वार्डर्स 6 एहलकारों की निगरानी में इन्हें सुपरिटेंडेंट के कमरे में लाया गया। रात के 9 बजने वाले थे। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ने मामले की तहकीकात की ज़रूरत भी महसूस न की और रानो पर पिल पड़ी। बदमाश कातला, आते ही हंगामा खड़ा कर दिया। मैंने तो बड़ी बड़ी खुर्रांट कैदियों को सीधा कर दिया, तेरी औकात ही क्या है? रानो के औसान खता हो गए। वो समझ ही नहीं पाई थी कि आते ही इस पर क्या अजाब नाजिल हो गया। 5-6 बेत 2-4 थप्पड़ खाने के बाद रानो की आंखें छलक पड़ी और मुश्किल इसके लब हिले। बीबी साहिबा, यहाँ भी नाइंसाफ़ी? नाइंसाफ़ी? तूने बानो का सर फाड़ दिया, थप्पड़ मारे, इसके गाल लाल कर दिए और बात इंसाफ की करती है? ऑफिसर ने इसे खा जाने वाली नजरों से घूरते हुए कहा। मैंने क्या किया? मैं तो खामोश बैठी थी। इसी ने बदतमीजी की जिससे बात बढ़ गई। क्या मैं इसके हाथों जलील होती? मार खाती इससे? इसके तलवे चाटने लग जाती? रानो बोली। भाषण न भगार, जो हुआ वो बता, ऑफिसर ने इसे डांटा। बीबी, वही बता रही हूँ। आप अफसर हैं, इंसाफ आप खुद करना।
पहले इसने मुझे चिकनी कहकर पुकारा, मैंने जवाब न दिया तो कंधे से पकड़कर झंझोड़ा। उस समय मेरा भी हाथ चल गया, इसने भी मारा और मैंने भी। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ने हुंकारा भरा और हुक्म दिया, रानो को फिलहाल दूसरी बैरिक में बंद कर दो। वार्डर्स इसे ले गईं। बानो कमरे में ही रह गई। असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ने इसे घूर कर देखा। तो उससे 2 रोज भी सब्र न हुआ? आज ही वो जेल आई और तू इससे भिड़ गई? बानो, इस तरह नहीं चलेगा। किसी ने ऊपर शिकायत कर दी तो मैं इंक्वायरियां भुगतती फिरूंगी। तेरा क्या है? तू दूसरों पर धौंस जमाकर अपना उल्लू सीधा किए रखेगी। ये रानो एक बदमाश का कत्ल करके आई है और तूने पहले ही रोज इससे पंगा ले लिया। होश के नाखून ले। ये ना हो जो छूट मैंने तुझे दे रखी है वो वापस ले लूं और बाकी की कैद तो मशक्कत करके गुजारे तू। जा, चली जा। मौका महल ऊंच नीच देखकर कदम उठाया कर। शेर को सवा शेर से भी कभी कभी वास्ता पड़ सकता है। बानो जेल की कुंडी थी। खवातीन कैदी इसके साय से भी दूर भागती थीं। अफसरों की आशीर्वाद से उसने वहां अपनी धाक बिठाई हुई थी। जेल के बाहर कई बड़ी शख्सियत से इसके मरासिम थे। कैदी औरतों से पैसे बटोरना, जोर जबरदस्ती करना, सहूलियात के एवज रिश्वत लेकर जेल हुक्काम तक पहुंचाना इसके फराइज़ मनसबी में शामिल था। बदले में इसे जेल में हर सहूलत मैसर थी। रानो को दूसरी बैरिक में पहुंचा दिया गया। ये जेल में इसका पहला दिन था। पहले ही रोज इसके साथ जो बीती ये तो इसके बेमो गुमान में भी न था। वो तो पहले ही जुल्म जबर सहती, जमाने की ठोकरें खाती और अपनों के लगाए घाव खाकर यहाँ पहुंची थी। जेल में पहले ही दिन जो खेल खेला गया वो समझ ना पाई थी। वो जिंदा में थी, पाबा जंजीर थी। जमाने की जंजीर तोड़कर जिंदगी के जिंदा में एक जंग लड़कर भी वो बज़ाहिर हार गई थी, लेकिन अपने जैसी कई लड़कियों को ये खामोश पैगाम दे आई थी कि सिसक सिसक कर मरने से, जबर के सामने सर निगू होने से बेहतर है कि जुल्म के सामने सर उठाकर जिया जाए। मौत तो आनी है, फिर रोज रोज मर के क्यों जिया जाए। इसने भी अपने जोरे बाजू से इन बदमाशों को वो सबक सिखा दिया था कि आइंदा कोई इस जैसी लाचार रानों पर हाथ डालते हुए 1000 बार सोचेगा। ये सोचते सोचते इसकी पलकें नींद से बोझल होने लगी। इसने दीवार से सर टिका दिया, टांगें पसारी, जिस्म टूट फूट का शिकार हो रहा था। जल्दी इसे नींद ने अपनी आगोश में ले लिया। सच कहते हैं कि नींद सूली पर भी आ जाती है। दूसरे रोज मुंह अंधेरे सबको उठाने का अमल शुरू हुआ। ये सब इसके लिए नया तजुर्बा था। जिंदा की जिंदगी का हर दिन इसको नया सबक पढ़ा रहा था। गिन गिन कर कैदी औरतों को निकाला गया। सारा दिन इनसे मुख्तलिफ काम कराए जाते रहे। शाम को भेड़ बकरियों की तरह गिनती करके फिर भाने में बंद कर दिया गया। इसे ये जेल भी भाना ही लगती थी। रोजाना मशक्कत, बीमारों जैसा खाना और मच्छरों से भरी बैरिक, खवातीन, बच्चे, शोर शराबा, रोना धोना, मसाइब व आलम, दुखड़े, मातम, ये सब देखते देखते 3 दिन गुजरे। तो एक रात एक कैदी औरत इसके पास चली आई। देखने में अधेड़ उम्र लगती थी। लब खोले तो लगा गोया फूल झड़ने लगे हों। इतना मीठा लहजा था। वो करीब आई और बोली, बेटी, न जाने कौन सी खता तुझे इस जहन्नमसार में ले आई है। निफ शब को तू मेरे बिस्तर के पास आना। चंद जुमले कहकर वो दोबारा अपनी जगह पर चली गई। बैरिक के बाहर वार्डर्स अलर्ट थीं। चक्कर पे चक्कर लगाकर सब पर ऐसे नजर रखी हुई थी जैसे इनमें से कोई नजर बचाकर भाग खड़ी ना हो। हालांकि इस जिंदा से निकलना मुश्किल तो क्या नामुमकिन था। रात आधी बीत गई। किसी शर्मीली दुल्हन की तरह चांद ने पतलियों की चादर ओढ़ ली। बैरिक के सामने दरख्तों के साए मादूम हो गए। बैरिक के अंदर और बाहर हल्की रोशनी वाले बल्ब लगे हुए थे। निगरान अमले की ड्यूटी तब्दील हो चुकी थी। चाको चौबंद नई वार्डर्स ने राउंड्स शुरू कर दिए थे। रानो को
اس خاتون میں کچھ خاص نظر آیا تھا۔ نہ جانے کیوں اس کے لب و لہجے میں اسے اپنائیت محسوس ہوئی تھی۔ نصف شب کو اسی خاتون نے رانو کو دیکھا۔ دونوں کی نظریں چار ہوئیں۔ اس خاتون نے رانو کو خفیف سا اشارہ کیا۔ رانو غیر محسوس انداز میں کھسکتی ہوئی اس کے پاس پہنچ گئی۔ وہاں کسی اور کے لیٹنے کی گنجائش تو نہ تھی، لیکن کچھ حرکت برکت سے انہوں نے جگہ بنا ہی لی۔ وارڈرز کی نظر ان پر نہ پڑی تھی۔ خاتون نے آہستہ سے پوچھا، بیٹی کون سی افتاد آن پڑی جو تو اس بھری جوانی کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے زنگ لگانے چلی آئی ہے؟ میں آپ کو کیا کہوں، کس نام سے پکاروں؟ آپا کہہ لو۔ آپ؟ پہلے آپ بتاؤ، آپ یہاں کیسے؟ بتاؤں گی، اپنوں کے زخم بھی دکھاؤں گی، کچھ نہیں چھپاؤں گی، لیکن تم اتنی خوبصورت ہو، کس کے ستم کا نشانہ بنی ہو۔ یہ جیل نہیں عقوبت خانہ ہے، دیمک کی طرح چاٹ لیتا ہے۔ میں اپنے باپ کے پاپ کے نتیجے میں یہاں ہوں۔ میں کچھ سمجھی نہیں، مجھے اپنا سمجھو تو تفصیل سے سب بتاؤ، شاید میں تمہاری کوئی مدد کر سکوں۔ آپ تو خود یہاں بے بس ہیں، میری کیا مدد کریں گی؟ اس کی فکر نہ کرو، اللہ مسبب الاسباب ہے۔ تو ٹھیک ہے آپا، نہ جانے کیوں مجھے آپ میں اپنی ماں کا عکس دکھتا ہے۔ کل رات کو میری زندگی کے اوراق پڑھ لینا، جن پر جبر اور ظلم، کڑوے کسیلے حالات، دکھ بھرے واقعات کی تازہ داستان رقم ہے۔ زمانے کے فرعونوں سے لڑتی لڑتی اس چار دیواری میں آئی ہوں، جسے کبھی خواب میں بھی نہ دیکھا تھا۔ جیل کے بارے میں کسی سے سنا تھا، نہ کبھی سوچا تھا۔ نام پوچھ سکتی ہوں آپ کا؟ سمر نام ہے میرا، لیکن ہمیشہ بے سمر ہی رہی۔ خیر، تم مجھے آپا ہی کہنا، مجھے اس بے سمر نام سے نفرت ہو گئی ہے۔ کوئی مجھے سمر کہے تو میرے اندر آگ کا الاؤ روشن ہو جاتا ہے، میں اندر ہی اندر بھسم ہونے لگتی ہوں۔ آپا، زندگی تو میری بھی دیکھتے کولوں جیسی ہے۔ محبت نفرت میں بدلی، نفرت نے انتقام کو جنم دیا، انتقام پیار کو نگلنے لگا، تو ہوس کے آسیب نے ایسا زہر پڑھ کر پھونکا کہ زندگی تتر بتر کر کے رکھ دی۔ میں نے اس آسیب کا قصہ تمام کر دیا۔ لالچ نے خون کے رشتوں کو اندھا گونگا بہرا کر دیا، تو مجھ سے قتل ہو گیا۔ قتل؟ آپا بھونچکی رہ گئی۔ ہاں آپا، قتل۔ کسے قتل کیا؟ اسے جسے ظالم رسم و رواج اور مکروہ روایات کے علم بردار نے میرا سرتاج بنانا چاہا تھا۔ 60 سال کا بوڑھا سرتاج۔ اس نے سر کو نفرت سے جھٹکا اور نفرت سے ہونٹ سکیڑتے ہوئے کہا، اس داستان علم کا نقطۂ نظر مجھے سناؤ۔ آپا اس کی باتیں سن کر بےتاب ہو گئی تھی۔ کل سناؤں گی اپنی زندگی کا نوحہ، اب سوتے ہیں۔ رانو یہ کہہ کر آپا کا جواب سنے بغیر کھسکتی ہوئی اپنی جگہ پر جا کر لیٹ گئی۔ اگلا روز بھی معمول کے مطابق تھا۔ اس نے جیل میں قیدی اور حوالاتی عورتوں کی بے عزتی کرنے کے لیے انتہائی شرمناک ہتھ کنڈوں کا استعمال دیکھا۔ اسے لگا جیسے زنانہ اسٹاف احترام خواتین، عزت نفس، اخلاق اور شرافت کے اصولوں سے بے بہرا ہے۔ اس نے خواتین کو کرسیاں، بیڈ شیٹ، کڑھائی والی شالیں، دوپٹے، کشن، ٹکوزی کور، ٹی ٹرالی سیٹ، سینڈیوں والے فریم بھی بناتے دیکھا۔ کھلے ہاتھ پیروں اور بھرپور جسم والی رانو کو بھی جیل کا مخصوص لباس پہنا دیا گیا تھا۔ اس لباس میں وہ یوں پھنس کر رہ گئی تھی کہ جسم کے بعض اعضاء پرانگیختہ کرنے کی حد تک نمایاں ہو گئے تھے۔ شلوار ٹخنوں سے اوپر تھی، بازو بھی چھوٹے تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے اسے زبردستی لباس پہنایا گیا ہو، اور حقیقت بھی یہی تھی، اسے یہ لباس زبردستی ہی پہنایا گیا تھا۔ لگ رہا تھا کہ جیل میں تمام خواتین کے لیے ایک ہی سائز کا لباس ہوتا ہے۔ موقع پاتے ہی آپا اس کے قریب چلی آئی اور اسے دوسری عورتوں سے تھوڑا دور لے گئی۔ رانو، یہ قتل تو نے اپنی آبرو اور جان بچانے کے لیے کیا ہے نا؟ آپا نے تصدیق چاہی۔ ہاں آپا، تو پھر تو
ज़्यादा देर जेल में नहीं रहेगी। वो कैसे? रानू दीदे फाड़े आपा को तकने लगी। तू कायदा कानून नहीं जानती। अगर मुनासिब वकील तेरा केस लड़े तो अगली पेशी पर तेरी जमानत और चंद मजीद पेशियों के बाद तू बाइज्जत बरी हो जाएगी। आपा, घर में चूल्हे की आग न घड़े में पानी, वकील कौन करेगा? वो गमज़दा लहजे में बोली। अच्छा, मैं कुछ करती हूँ, तू फिक्र न कर। मैं तेरी जवानी को यहाँ की दीमक नहीं लगने दूंगी। खैर से 4 दिन यहाँ काट ले। जब भी तुझसे मुलाकात के लिए कोई आए तो मुझे बताना। पापा ने उसे तसल्ली दी। मुझसे कौन मुलाकात के लिए आएगा? वह हैरत से बोली। क्यों, क्या इस जहान में तेरा कोई नहीं? पापा को हैरानी हुई। है आपा, लेकिन सिर्फ सरवर। सरवर कौन? वही जो मुझ पर जान छिड़कता है। ओह, मैं समझी। आपा के लबों पर मुस्कुराहट रक्सा थी। चलो, जो भी आए इसे एक खत देना जो मैं किसी के नाम लिखूंगी। बस तेरा काम हो जाएगा और तू इन सलाखों से बाहर होगी। आपा ने इसे तसल्ली दी। लेकिन आप सब ये। आपा ने इसे टोका और बात जारी रखी। तुझे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और न ही हैरान होने की। कभी NGOs का नाम सुना है? नहीं आपा, ये क्या चीज़ है? चीज़ नहीं पगली। आपा ने उसे हल्की सी चपत लगाई। ये ऐसी तंजीमें होती हैं जो समाज में भलाई के काम करती हैं और कोई मुआवजा नहीं लेती। ऐसी ही एक तंजीम में मेरे जानने वाले अहम ओहदेदार हैं। तेरा मुलाकाती जब मेरा ख़त इन तक पहुंचाएगा तो वो थाने से FIR की नकल लेकर वकील का बंदोबस्त भी करेंगे। तेरा केस भी मुफ्त लड़ेंगे और तू 1-2 माह में ही बरी हो जाएगी। आपा, ये आप कैसे सुहाने सपने दिखा रही हैं? अगर ऐसा ही है तो फिर आप अब तक इस जहन्नम में क्यों जल रही हैं? वो मखमसे का शिकार थी। सुन मेरी बच्ची, सांप का डसा तो शायद बच जाए, लेकिन इंसान इतना जहरीला है कि इसका डसा पानी भी नहीं मांगता। मैं अपनी मर्जी से यहाँ हूँ। क्या? अपनी मर्जी से? आपा की बात सुनकर इस पर हैरत का पहाड़ टूट पड़ा। हाँ, कभी आज़ाद फिजाओं में मुलाकात हुई तो तफसील बताऊंगी। आपा ने प्यार से इसे समझाया। रानो भी शुतर थी कि कैदी औरतों पर बेपनाह सख्ती के बावजूद इसने किसी को भी आपा से बदतमीजी करते या सख्त रवैया इख्तियार करते नहीं देखा था। वो सोचने लगी, आपा की हकीकत क्या है? शायद आपा के ना बताने में कोई मसलहत थी। अच्छा सुनो, आपा ने इसे सोचो के समंदर से निकाला। ये सब तभी मुमकिन होगा जब तुम मुझे अपनी सारी दास्तान सुनाएगी, और आज की रात का तूने वादा भी तो कर रखा है। हाँ आपा, आज की रात मैं तुझे वो सब बताऊंगी जो मुझ पर बीती। दिल में बेबस जुल्म का एक एक तीर निकाल कर सारे घाव तुम्हें दिखाऊंगी। तू सच कहती है, इंसान बहुत जहरीला है। दिन ढलने लगा तो आवाज़ बढ़ गई। खवातीन को कतारों में बैरिकों में जाने का हुक्म मिला। एक एक को गिनती के बाद बैरिकों में ठूस दिया गया। सर्दियों के दिन थे। सूरज डूबते ही रात का राज हो गया। कैदी औरतें खलीज बिस्तरों पर मेल से हटे कंबल ओढ़कर लेट गई थीं। जाग रही थीं तो सिर्फ रानो और आपा। थोड़ी सर्दी और बढ़ी और अंधेरा कुछ मजीद गहरा हुआ तो रानो आपा के कंबल में थी। रानो अपनी जिंदगी के औराक पलटने लगी। अहमदपुर शर्किया से कोई 20 मील की दूरी पर, चोलिस्तान से कुछ पहले, बमुश्किल 20 से 22 घरों पर मुश्तमिल बस्ती आबाद थी। 10-12 झोंपड़े, सारे घर कच्चे थे। छोटी छोटी दीवारें मकीनों की गुर्बत को बेपर्दा किए हुए थी। कई घरों में दरख्तों की उठान इस कदर थी कि गोया दूसरे घरों में झांक कर वहाँ की खैर खबर ले रहे हों। इसी बस्ती में 2 घर पुख्ता थे। एक वहाँ के चौधरी फवाद का और दूसरा बदकुमाश मंशियात फरोश औरतों की शिकारी और व्यापारी नसीरे का। कई मुरब्बा अराजी का मालिक चौधरी फवाद वहाँ का कत्ता धरता था। पंचायत का सरपंच वो होता। हर किस न किस की जिंदगी इसकी मर्जी के मुताबिक बसर होती थी।
بستی کے بیشتر افراد تو اس کے کھیتوں میں ہی اپنا خون پسینہ ایک کر کے پیٹ کا جہنم سرد کرتے تھے۔ کچھ بستی کے باہر محنت مزدوری کر کے روزی روٹی کا بندوبست کر لیا کرتے۔ اس بستی سے 1 کلومیٹر دور بھی چند گھروں پر مشتمل ایک بستی اور تھی، کچے مکانوں کے مکینوں کا، جو بھٹا مزدوری کر کے گزارا کرتے تھے۔ کچھ میلے ٹھیلوں پر کھیل تماشے دکھا کر جسم اور روح کا ناطہ برقرار رکھے ہوئے تھے۔ چند ایک ایسے بھی تھے جو چودھری کے ظالمانہ فیصلوں کی بھیٹ چڑھنے کے بعد بستی سے نکال دیے گئے اور یہاں آ بسے تھے۔ یوں یہاں 10-15 گھروں کی ایک بستی آباد ہو گئی تھی۔ یہاں بمشکل ہی کوئی مکان 2 کمروں کا تھا، ورنہ ایک کچا کمرہ صحن اور صحن میں جانور باندھنے کے لیے لکڑی اور گھاس پھوس سے چھپٹ ڈال رکھے تھے۔ جس گھر میں بھی نظر ڈالیں اس کی کل متاع 2-3 چرپائیاں، ایک آدھ جستی ٹرنک یا پیٹی تھی۔ دونوں بستیوں میں کوئی اسکول تھا، نہ ہی اسپتال۔ چودھری نے تو اپنی بستی تک سولانگ لگوا رکھی تھی تاکہ اس کی شاہی سواری آرام سے آ جا سکے۔ دوسری بستی کی حالت اس قدر دگرگوں تھی کہ سڑک تو دور کی بات، انہیں پینے کا پانی بھی تقریباً 2 کوس دور سے کھڑوں میں بھر کر لانا پڑتا تھا۔ زیر زمین پانی زہریلا تھا۔ ان کی پیاس بجھانے کا واحد ذریعہ وہاں سے گزرنے والی نہر تھی۔ اکثر اوقات یہ نہر خشک رہتی، تب مکین چودھری کے پاؤں پڑتے، اس کی اجازت سے اس کی زمینوں پر نصب ٹیوب ویل سے کڑوا پانی بھر لاتے اور پیاس بجھاتے۔ یہ زہریلے پانی کا شاخسانہ تھا کہ وہاں کے متحد مکین گیرکان کے موسی مرض کا شکار تھے۔ چودھری اور نذیر منشیات فروش کے گھروں میں بجلی تھی، باقی غربت کے مارے اس قابل ہی نہ تھے کہ بجلی کا کنکشن لیتے اور بل بھرتے۔ ان کے گھروں میں 2 وقت کی روٹی پک جائے یہی بہت تھا۔ چند ایک کے پاس بکری، بھینس اور گائے یا بار برداری کے لیے گدھے تھے۔ بستی کے آدھے سے زیادہ مکین چودھری فواد کے مقروض اور باقی کے سود خور نذیرے کے ڈسے ہوئے تھے۔ وہی صبح، وہی شام، وہی کام، بس لوگ جی رہے تھے۔ اس بستی میں شروع کا تیسرا گھر رانو کا تھا۔ 2 کمرے صحن، گھر میں نیم کا درخت، کمرے کچے، سامان اتنا کہ گزر بسر ہو سکے۔ بوڑھا افیمی باپ، ماں، ایک بھائی جو شہر میں کسی موٹر مکینک کے پاس مزدوری کرتا اور رات گئے لوٹتا تھا۔ رانو اور اس کی ماں چودھری فواد کے کھیتوں میں کام کرتی، بوڑھا گھر پر پڑا چرپائی توڑتا رہتا۔ یوں اس گھرانے کی گزر بسر ہو رہی تھی۔ چودھری کے ظلم اور نذیرے کی چیرہ دستیوں کے خلاف کسی کو آواز اٹھانے کی جرأت نہ تھی۔ وہ دونوں اس قدر بااثر تھے کہ علاقے کی پولیس بھی ان کے ٹکڑوں پر پل رہی تھی۔ گاڑی خراب ہو گئی تو پیسے چودھری نے دے دیے، کسی کے بچے کی شادی ہوتی تو وہ چودھری کے در پر آ جاتا، قریبی پولیس چوکی میں کسی میز، کرسی یا پنکھے کی ضرورت پڑتی تو چودھری کام آتا۔ پھر یہ کیوں کر ممکن تھا کہ چودھری کی مرضی اور منشا کے بغیر علاقے میں پرندہ بھی پر مار سکے؟ بستی چونکہ صحرا کے قریب تھی، اس لیے رات کا منظر بہت ہی مسحور کن ہوتا تھا۔ سورج غروب ہونے کے ساتھ ساتھ بہت سے پرندے جو سارا دن جھاڑیوں میں چھپے رہتے تھے باہر نکل آتے، اور ان کے چہچہوں سے بستی کی فضا میں ایک رومانوی گونج پیدا ہو جاتی۔ افق کی سرخی خاکستری رنگ میں بدل جاتی، پھر آہستہ آہستہ اندھیرا چھانے لگتا اور دن کے پرندے اور انسان شب باشی کے لیے گھونسلوں اور گھروں میں چلے جاتے، اور ان کی جگہ رات کے پرندے اپنا راگ الاپنے لگتے، یا پھر نذیرے کے کارندے مکروہ دھندے کا آغاز کرتے۔ چاند نکل کر درختوں کی چوٹیوں سے سرکتا ہوا کھلے آسمان پر آ جاتا، اور جب اس کی روشنی چھن چھن کر نیچے آتی تو زمین پر روشنی اور سائے مل کر عجیب نقش و نگار بناتے تھے۔ پھر طلوع سحر کی گھڑیوں میں چڑیاں چہچہاتی، فاختائیں امن کے سریلے گیت چھیڑتی، کبھی کبھار کوئل کی کوک نغمہ سرا ہوتی۔ یہاں باہمی محبتیں کچے گھروں کا خاصہ تھیں، گھنے درختوں کی مہربان چھاؤں سخت تپتی دوپہر کو یہاں کے مکینوں کے لیے کم نعمت سے کم نہ تھی۔ اس بستی کی بدقسمتی تھی
کہ چودھری فواد اور نذیرے جیسی چمگاڈریں آزادانہ ہر طرف گھومتی پھرتی تھیں۔ سردیوں کے دن تھے۔ ایک دوپہر کو مچنے والے شور نے وہاں کے مکینوں کو حیران و پریشان کر دیا کہ نذیرے کے ڈیرے پر چوری کی واردات ہو گئی۔ بستی کے کسی مکین کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ چوروں کو مور پڑ گئے ہیں، لیکن نذیرے اور اس کے کارندوں نے یہ باور کرانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی کہ ڈیرے سے چور ایک ٹیپ ریکارڈر، ایک استری اور چند دوسری اشیاء چرا کر لے گیا ہے۔ کھوجی کو بلایا گیا۔ کھرا ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ سرور ساربان کے دروازے پر رک گئے۔ بجائے پولیس کی کارروائی کے نذیرے نے سرور ساربان کو اپنا ملزم قرار دے دیا۔ سرور اپنی غربت کی دعائیاں دیتا رہا۔ چور نہ ہونے کی یقین دہانیاں کراتے کراتے وہ رو پڑا۔ غریب کے پاس ایک ہی سوفٹی تھی۔ اس جوتے کو کھوجی نے اتروا کر دیکھا۔ سرور کو چلنے کو کہا گیا۔ اس نے 2-4 چکر لگائے۔ کئی لوگوں نے دیکھا کہ جوتے کے تلوے کے نشان ہو بہو ویسے ہی تھے جیسے نذیرے کے ڈیرے سے سرور کے چھپر نما مکان تک آئے تھے۔ نذیرے کے کارندوں نے دھوس اور دھاندلی سے سرور سے سامان کی برآمدگی کا مطالبہ کیا۔ میرے خلاف الزام ہے، میں نے چوری نہیں کی، میرے گھر کی تلاشی لے لو۔ سرور نے بے بسی سے کہا۔ چور تو ہی ہے، مان یا نہ مان۔ کھرا تیرے دروازے تک آیا، نشان بھی تیرے جوتوں کے ہیں۔ ہماری مان، سامان دے دے، ورنہ پھر پولیس کا مہمان بننے کے لیے تیار ہو جا۔ نذیرہ دھمکیوں پر اتر آیا۔ بات چودھری فواد تک پہنچ گئی۔ پنچایت بلا لی گئی۔ 2 چارپائیاں 2 کرسیاں چودھری کے گھر کے وسیع و عریض لان میں موجود تھیں۔ کرسیوں پر چودھری فواد اور نذیرہ فرعون بنے بیٹھے تھے۔ چارپائیوں پر ان کے کارندوں کا قبضہ تھا۔ بستی کے چند بوڑھے زمین پر آلتی پالتی مارے بیٹھے تھے اور بائیں جانب مبینہ چور سرور ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ حالات و واقعات سے یہی ثابت ہوتا ہے کہ چوری تم نے کی ہے، چودھری سرور سے مخاطب ہوا۔ مائی باپ، اگر میں چور ثابت ہو جاؤں تو میرا سر اور آپ کے جوتے، یہ مجھ پر الزام ہے۔ سرور نے صفائی پیش کی۔ غریب شاید جانتا نہیں تھا کہ اندھوں کی بستی میں آئینہ کون خریدتا ہے۔ کھرا تمہارے گھر تک گیا۔ واردات میں جو جوتا تم نے پہنا وہ تم نے پہن رکھا ہے اور پھر بھی کہتے ہو کہ چور نہیں ہو، چودھری بولا۔ سرکار، یہ میرے خلاف کوئی سازش ہے۔ میں تو صبح اپنا اونٹ لے کر نکلتا ہوں، دن بھر کبھی بار برداری، کبھی سواری اور کبھی کھیل تماشا دکھا کر چند روپے کما کر رات گئے گھر آ کر سو جاتا ہوں۔ مجھے کسی نے پھنسایا ہے۔ سرور نے بھینس کے آگے بین بجائی۔ سنو بستی والو، سرپنچ چودھری فواد بولا، میں نہیں چاہتا کہ بات پولیس تک جائے، وہ اس کی کھال ادھیڑ کر رکھ دیں گے۔ یہ وہ چوریاں بھی تسلیم کر لے گا جو اس نے کی بھی نہیں ہوں گی۔ نذیرہ اس کو اپنا چور قرار دے رہا ہے اور یہ بضد ہے کہ اس نے چوری نہیں کی۔ رسم و رواج کے مطابق کھرا اس کے گھر تک نکلا ہے، لہذا چور سرور ہی ہے۔ سامان برآمد کرا دے تو سزا میں کمی کر دیں گے، ورنہ اسے بستی سے نکال دیا جائے گا اور بطور جرمانہ اس کا گھر نذیرے کے حوالے کر دیا جائے گا۔ بستی کے کسی شخص کی مجال تھی جو اس ظلم کے خلاف آواز اٹھاتا۔ سرور نے پھر اپنی صفائی پیش کرنا چاہی تو چودھری نے اسے بری طرح جھڑک دیا اور حکم دیا کہ کل وہ اپنا اونٹ لے کر بستی سے چلا جائے۔ سرور دوسرے روز پنچایتی فیصلے کا پھندا گلے میں ڈالے بستی چھوڑ گیا اور 1 میل کے فاصلے پر دوسری بستی میں چلا گیا۔ رانو کو سارے واقعے کا پتہ چلا تو چلا اٹھی، سرور چور نہیں ہے، اسے پھنسایا گیا ہے۔ تو بڑی طرفداری کر رہی ہے اس کی، اس کا باپ بولا۔ باپو، بات طرفداری کی نہیں، وہ محنت مزدوری کر کے اپنا اور اپنے اونٹ کا پیٹ پالتا تھا۔ اس بستی میں پلا بڑھا، والدین کے مرنے کے بعد ورثے میں ملے اونٹ کو اس نے روزی روٹی کا ذریعہ بنایا۔ آج تک اس نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی جس سے بستی والوں کو کوئی شکایت ہوئی ہو۔ ایک دم سے وہ چور کیسے بن گیا؟ رانو نے اس کی صفائی دی۔ چپ بیٹھی رہے، باپ نے ڈانٹا۔ چودھری کے کانوں میں بھنک بھی پڑ گئی تو ہمارا جینا حرام کر دیں گے۔ باپو،
بات کچھ کچھ میری سمجھ میں آ رہی ہے۔ تیرے کان اور آنکھیں بند ہیں، میرے تو نہیں، اس نے ترکی بترکی جواب دیا۔ رانو کی ماں، اسے چپ کرا یا میں پھر۔ باپ نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ رانو، چل میری بیٹی، کمرے میں جا۔ کیا ہوا؟ کس کے ساتھ ہوا؟ ہمیں اسے کیا لینا دینا؟ ماں کے سمجھانے پر وہ خاموش ہو گئی۔ ساتھ والے گھر میں اس کی بچپن کی سہیلی اور ہمراز خالدہ رہتی تھی۔ وہ ماں کو بتا کر خالدہ سے ملنے چلی گئی۔ رات کسی گناہگار کے دل کی طرح انتہائی تاریک تھی۔ آسمان گہرے سیاہ بادلوں کی اوٹ میں چھپا ہوا تھا۔ طوفانی بارش نے ہر طرف جل تھل کر دیا تھا۔ دونوں بستیوں میں کئی مکان پانی سے بھر گئے، چھتیں ٹپک پڑی۔ غریبوں کے لیے رحمت بھی زحمت ثابت ہو رہی تھی۔ ایک طرف سردی، دوسری طرف بارش، ہر طرف کھٹاٹوپ تاریکی کا راج تھا۔ بارش ختم ہو گئی، لیکن کچے راستوں پر آمد و رفت انتہائی دشوار ہو کر رہ گئی تھی۔ سرور کے راستے میں تاریکیاں حائل تھیں۔ نہ کسی سانپ بچھو کے خوف نے اس کا راستہ کھوٹا کیا۔ سر شامی خالدہ کے ذریعے رانو کا پیغام ملتے ہی وہ بے چینی سے رات کا انتظار کر رہا تھا۔ بارش بھی دونوں کے ارادوں میں رکاوٹ نہ بن سکی تھی۔ محبت کا جوش اور پیار کی لگن ہر خطرے کو دل و دماغ سے محو کر دیتی ہے۔ رانو نے اسے دونوں بستیوں کے درمیان ٹیلے کے پیچھے ملنے کا پیغام بھجوایا تھا۔ اندھیری رات میں وہ تیز تیز قدموں سے ٹیلے کی جانب بڑھ رہا تھا۔ کئی بار اس کا پاؤں چھوٹے موٹے گڑھوں میں بھی پڑا، لیکن وہ سم سے بے پرواہ اپنی لگن میں چلا جا رہا تھا۔ اس سردی میں اس نے لنڈے کا ایک پھٹا پرانا سویٹر پہن رکھا تھا۔ دل میں جب محبت کا الاؤ روشن ہو تو باہر کی سردی وجود پر اثر نہیں کرتی۔ وہ دیوانہ وار ٹیلے کی جانب بھاگنے لگا۔ کسی پتھر کی ٹھوکر لگی تو شڑاب سے پانی میں گرا۔ کپڑے کیچڑ میں لت پت ہو گئے۔ اس نے وہیں پر جمع پانی سے کچھ کیچڑ صاف کیا اور پھر چل پڑا کہ کہیں رانو مایوس ہو کر واپس چلی نہ جائے۔ ٹیلے کے قریب پہنچ کر اس نے 2-3 بار آہستہ سے رانو رانو پکارا۔ رانو ٹیلے کی اوٹ سے نکل کر سامنے آ گئی۔ سرور کو دیکھ کر اس کی ہنسی چھوٹ گئی۔ میں تو سرور سے ملنے آئی تھی، کسی بھوت سے نہیں۔ اس کی بات سن کر سرور نے رخ پھیر لیا۔ تو ٹھیک ہے، بھوت واپس چلا جاتا ہے۔ اس نے قدم اٹھایا ہی تھا کہ رانو نے پیار سے پکارا، اے سرور، تو بھوت بھی دکھتا ہے تو اچھا لگتا ہے۔ دونوں یوں ہی چھیڑ چھاڑ کرتے گیلی ریت ہٹا کر خشک ریت پر بیٹھ گئے۔ رانو نے سرور کا ہاتھ پکڑ کر اپنے سر پر رکھ لیا۔ کھا قسم میری، اور بتا تو نے چوری کی یا نہیں؟ تیری قسم رانو، یہ جھوٹ ہے، بہتان ہے۔ مجھے بستی سے نکالنے کے لیے سازش کی گئی ہے۔ مجھے پتا ہے، لیکن میں ایک بار تجھ سے یقین دہانی چاہتی تھی۔ کس نے کیا یہ سب؟ میں جانتی ہوں تو بھی غور کرے تو سب سمجھ جائے۔ تمہارا مطلب نذیرہ؟ صرف نذیرہ نہیں، بلکہ چودھری کا بیٹا نواز بھی اس سازش میں ملوث ہوگا۔ مگر کیوں اور کس لیے؟ سرور کو حیرانی ہو رہی تھی۔ بڑا بھولا ہے تو بھی۔ جب سیانوں نے کہہ دیا کہ عشق اور منہ چھپائے نہیں چھپتے، تو تیری میری محبت کی تھوڑی بہت خبر تو کسی کو ہوگی نا۔ کھل کر بتا، بات میرے پلے نہیں پڑ رہی۔ مٹی کے مادھو، سن، جب میں اماں کے ساتھ اور دوسری عورتوں کے ہمراہ چودھری کے کھیتوں میں کپاس کی چنائی کے لیے گئی تھی، تو نواز بہانے سے میرے قریب آیا اور عشق جھاڑنے لگا۔ میں نے سخت لہجہ اپنایا تو پتا ہے اس نے کیا جواب دیا تھا؟ مجھے کیا پتا، تو ہی بتا۔ اس نے کہا تھا، ہم چودھریوں سے تو ساربان اچھے ہیں جو دودھ ملائی کھاتے ہیں۔ بات آئی تیرے کھوپڑے میں یا نہیں؟ تو یہ بات ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ باقاعدہ منصوبہ بندی سے ہم میں دوریاں پیدا کی گئی ہیں۔ اس نے غصیلے لہجے میں کہا۔ کیا ہم دور ہو گئے ہیں؟ رانو مصنوعی غصے سے بولی۔ نہیں،
बल्कि चाहत में और शिद्दत आ गई है। वो मोहब्बत भरे लहजे में बोला, इसका मतलब है कि मेरा जूता चुरा कर किसी को पहना कर नजीरे के डेरे से मेरे घर तक लाया और ले जाया गया है। फिर जूता सहन में रखकर चोरी का ड्रामा रचाकर मुझे बस्ती बदर कर दिया गया। देख लूंगा मैं इन बदकुमाशों को। सरवर का चेहरा सर्दी में भी थमथमाने लगा था। ना, बेवकूफ़ी नहीं करनी। अब तक चंद एक को पता है, फिर पूरा जग हमारी मोहब्बत का बैरी हो जाएगा। रानो ने इसे समझाया। अच्छे वक्त का इंतज़ार कर। रानो तेरी है और तेरी ही रहेगी, चाहे जानी क्यों ना चली जाए। छल्ली कहीं की। जान जाने की बात फिर ना करना। तू जानती है मैं तेरे बगैर जी नहीं सकता। रानो, जिंदगी गुजरेगी तो तेरे संग, नहीं तो मोहब्बत के दुश्मनों पर जिंदगी तंग कर दूंगा। बगावत पर उकसाएंगे तो फिर दुश्मनी की आग में सभी चलेंगे। सरवर जज्बाती हो रहा था। रानो ने इसे प्यार से चपत लगाई। तेरे मगज में मेरी बात बैठी नहीं? मैं कह भी रही हूँ कि कुछ वक्त के लिए खामोशी साध ले। अपने काम से काम रख। मुनासिब मौका मिलते ही मैं खुद माँ से बात करूँगी। और वो तेरा बापू, वो किसी जल्लाद से कम तो नहीं है। शर्म कर, मेरे बाप को जल्लाद कह रहा है। अफयून के नशे ने इसे नकारा कर दिया है। इसकी फिक्र न कर। हाँ भाई, रुकावट न डाले तो हमारी शादी को कोई नहीं रोक सकता। तो फिर मिला हाथ और कर वादा कि मरेंगे तो साथ और जिएंगे तो साथ। सरवर ने हाथ आगे बढ़ाया। मरे हमारे दुश्मन। रानो ने उसका हाथ लिया और फिर जल्दी से छुड़ाकर बोली, खुद भी मरेगा, मुझे भी मरवाएगा। सवेरा होने में देर कितनी है? चल उठ, चलें। अंधेरा हमारा राजदार है। दोनों ने एक दूसरे को मर मिटने वाली निगाहों से देखा और अपने अपने रास्ते पर हो लिए। शिराज ने नफरत और गुस्से से रानो की तरफ देखते हुए कहा, मुझे लगता है कि तू अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगी। तू इस चोर सारबान से अब भी मिलती है। सर झुकाए चुपचाप बैठी रानो एकदम से बोली, ये तुझसे किसने कहा? किसी पीर फकीर ने तेरे कान में कुछ फूंक दिया है? बकवास करती है, मैं तुझे टोटे टोटे करके फेंक दूंगा। वो फुनकारते हुए बोला। इसी असना में माँ और बापू आ गए। अम्मा, इसको समझा लो, यह हर वक्त मेरे पीछे पड़ा रहता है। ऐसा ना हो मैं अपनी जान दे दूं। रानो मुंह पसोलने लगी। बात क्या है? बापू ने पूछा। यह अब भी सारबान से मिलती है। ये झूठ बोल रहा है बाबू। बापू, ये कोई गुल खिलाएगी, हमें सर उठाने के काबिल भी न छोड़ेगी। अच्छा, तू जा, काम पर देर हो जाएगी। बापू ने इसे डांटा। ठीक है बापू, मैं जाता हूँ। जिस दिन कोई चांद चढ़ा दिया ना तो याद करेगा। शिराज पाँव पटकता हुआ बोला। सर पर चढ़ा रखा है तूने रानो को। माँ ने बाप बेटी को जहरालूद नजरों से घूरा और फिर बात आई गई होगी। अगले रोज भी दिन चढ़ा ही था कि नज़ीरे का कारिंदा रानो के घर आया। अल्लाह रखे को बुलाया और नज़ीरे का पैगाम दिया कि आज दोपहर को इससे मिले। पहुंच जाऊंगा, अल्लाह रखे ने जवाब दिया। कारिंदा चला गया। दोपहर को रानो का बापू अल्लाह रखा नज़ीरे के डेरे पर पहुंच गया। नज़ीरा इसे अलहदगी में ले गया। एक नौकर से चाय लाने को कहा और अल्लाह रखा को मुखातिब करके कहने लगा, अल्लाह रखा, तू जानता है कि अब तक कितने पैसे मुझसे सूद पर ले चुका है और कई माह से सूद भी नहीं दिया। नज़ीरे भाई, मैं पढ़ा लिखा तो हूँ नहीं, आप ही बता दो, अल्लाह रखा ने पूछा। थोड़ा थोड़ा करके 1 लाख ले चुका है तू और सूद मिलाकर 1.5 लाख से ऊपर बनते हैं। नज़ीरे के लबों पर मकरूम मुस्कुराहट थी। अल्लाह रखा का रंग पीला पड़ गया। इतनी रकम वो ले चुका था। जुए और अफीम ने सारा पैसा निकल लिया था। नज़ीरे भाई, मैं तेरे आगे हाथ बांधता हूँ, मेरे घर वालों को पता न चले, मैं तेरी रकम लौटा दूंगा। वो गिड़गिड़ाया। कैसे लौटाएगा? तेरे घर में तो फूटी कौड़ी भी नहीं। हाँ, अगर तू मेरी एक बात मान ले तो सारे पैसे छोड़ दूंगा। नज़ीरा असल बात की तरफ आते हुए बोला। कौन सी बात?
اللہ رکھا کو تعجب ہو رہا تھا کہ نذیرے جیسے کمینے آدمی نے اتنی بڑی رقم معاف کرنے کے عوض کون سی بات منوانا چاہتا ہے۔ رانو کی شادی مجھ سے کرتے، نذیرے نے جیسے بم چھوڑ دیا۔ اللہ رکھا کا دماغ پھک سے اڑ گیا۔ یہ کیا کہہ دیا ہے تو نے نذیرے بھائی؟ اس میں حرجی کیا ہے؟ تو میری عمر کا ہے، رانو تو ابھی 24 کی بھی نہیں ہوئی۔ میں سودا تھوڑی کر رہا ہوں، شرعی بات کر رہا ہوں۔ نہیں، رانو، شیراز، اس کی ماں، کوئی بھی میری بات نہیں مانے گا، وہ مجھے گھر سے نکال دیں گے۔ دیکھ لے، سوچ لے، ورنہ 1.5 لاکھ روپوں کا میرے پاس ایک ایک پیسے کا حساب ہے، اور تیرے انگوٹھا لگے کاغذ اور گواہ بھی موجود ہیں۔ سب کچھ بیچ کر بھی تو میرے پیسے ادا نہیں کر پائے گا۔ میں کچھ سوچتا ہوں۔ اللہ رکھا کے اوسان خطا ہو رہے تھے۔ پیسے لیتے وقت تو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ یہ وقت بھی آئے گا۔ بے وقوف جانتا نہیں تھا کہ نذیرہ، جس کی گندی نظر ایک عرصے سے رانو پر تھی، وہ تو اسے پھانستا رہا تھا، پیسے بھی دیتا اور وہی پیسے واپس لے کر اسے افہیم بیچتا، اس کے اڈے پر جوا ہوتا اور اس سے پیسے لے کر اسی کے اڈے پر ہار جاتا۔ نذیرہ اسے بدھو بناتا گیا اور وہ بنتا گیا۔ سن، میں تجھے ایک تجویز بتاتا ہوں، نذیرہ کہنے لگا۔ اللہ رکھا کے کان کھڑے ہو گئے۔ نذیرہ اسے دھیرے دھیرے کچھ بتانے لگا۔ وہ سر ہلاتا رہا۔ چائے پینے کے بعد نذیرے نے چند کاغذ منگوائے جن پر کچھ لکھا ہوا تھا۔ اللہ رکھا کو کیا پتا کہ ان پر کیا لکھا ہے۔ جہاں جہاں نذیرے نے کہے وہ انگوٹھا لگاتا گیا۔ بات طے ہو گئی۔ نذیرے نے بوڑھے کو برے طریقے سے پھانس لیا تھا۔ اسے واپسی کے وقت 5000 روپے دیے۔ اللہ رکھا کے چہرے پر اب اطمینان تھا۔ غیرت اور بےغیرتی کا فرق وہ مٹا چکا تھا۔ 1.5 لاکھ میں وہ بیٹی بیچ چکا تھا۔ نذیرے کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ تھی۔ معاہدے کے مطابق اللہ رکھا نے ٹھیک 1 ماہ بعد رانو کو نذیرے کے نکاح میں دے دینا تھا۔ 3 ہفتے آنن فانن گزر گئے۔ دسمبر کا آخری اشرا تھا۔ رانو، شیراز، اس کی ماں اور باپو روکی سوکی کھا چکے تو اللہ رکھا نے یہ بتا کر سب کو حیران کر دیا تھا کہ اس نے رانو کا رشتہ طے کر دیا ہے اور اسی مہینے کے آخر میں رخصت دی ہے۔ سب کو جیسے سانپ سونگھ گیا۔ رانو کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ حوصلہ کر کے بولی، باپو، یہ تیرا فیصلہ ہوگا، میرا نہیں۔ کسی سے شادی نہیں کروں گی میں۔ اس سے تو بہتر تھا تو مجھے دیوار میں چنوا دیتا۔ تو اپنا منہ بند رکھ۔ جو کر رہا ہوں تیرے بھلے کے لیے کر رہا ہوں۔ شیراز سے رہا نہ گیا، بولا، باپو، تو نے اکیلے اتنا بڑا فیصلہ کر لیا؟ کون ہے وہ؟ نذیر بھٹے والا۔ سب کو زور کا جھٹکا لگا۔ ایسے لگا جیسے اللہ رکھا نے نام نہیں بتایا بلکہ ان کو آگ کے الاؤ میں دھکا دے دیا ہو۔ باپو، تیرا دماغ تو نہیں چل گیا؟ اس بدنام زمانہ سے بیٹی بیاہے گا؟ اس 60 سال کے بھیانک بوڑھے سے؟ اس منشیات فروش اور سود خور سے؟ شیراز سے غصہ ضبط نہیں ہو رہا تھا۔ ماں بھی اپنے حواس کھو بیٹھی تھی۔ بالآخر حواس میں واپس آتے ہوئے بولی، تو میرے سر کا سائیں ہے تو رانو میرا خون ہے۔ نہ جانے تو کیا کرتا پھرتا ہے۔ اپنی چارپائی اٹھا اور جا کسی درخت کے نیچے بچھا کر دن رات افہیم کھایا کر۔ دماغ تو تیرا ویسے ہی ٹھکانے پر نہیں ہے۔ اب جو تو نے رانو کے بارے میں کوئی بات کی تو ہم تجھے اس گھر سے دھکے دے کر نکال دیں گے۔ شرم نہیں آتی ایسی بات کرتے؟ دنیا سنے گی تو ہم سب پر تھو تھو کرے گی۔ ماں نے دل کا غبار نکالا۔ رانو کمرے میں بیٹھی تھی۔ آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ شیراز نے ایک قہر آلود نظر باپو پر ڈالی اور گھر سے نکل گیا۔ ماں روکتی رہ گئی۔ باپ کی اس بے غیرتی پر اسے کسی پل چین نہیں آ رہا تھا۔ جوان خون تھا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ غربت سے تنگ باپ کے اس فیصلے نے زہریلے خنجر کی طرح اس کے دل پر گھاؤ لگایا ہے۔ اسے کچھ سجائی نہ دیا تو بے دھڑک ہر خوف اور ڈر کو بالائے طاق رکھ کر نذیرے کے ڈیرے کی طرف چل دیا۔ 2 روز قبل ہونے والی موسلادھار بارش کے باعث ابھی بھی کہیں کہیں کیچڑ تھا۔ اسے لگا باپو نے رانو، ماں اور اس کے منہ پر بھی
बेगैरती का कीचड़ मल दिया है। नजीरे के डेरे के मरकजी दरवाजे पर खड़े बंदूक बरदार ने आगे बढ़कर इसका रास्ता रोका। कहाँ मुंह उठाए जा रहा है? नजीरे से मिलना है। एहतराम से नाम ले। चौधरी नजीर बोल। चौधरी होगा वो तुम्हारा, मुझे खाने को नहीं देता। जा बोल, इसे जाके अल्लाह रखा का बेटा आया है। अगर ना बोलूं तो मुझे दूसरा रास्ता आता है। शिराज फुनकारा। इससे पहले के बाद बढ़ती एक कार आकर रुकी। नजीरा बड़ी शान से उतरा। क्या लफड़ा है? इसने चौकीदार और शिराज को तनाव की हालत में देखकर पूछा। आपसे मिलने आया है, लेकिन बदतमीजी कर रहा था जनाब। चौकीदार बोला। ये वक्त तो नहीं है किसी से मिलने का। खैर, तू इसे स्टोर के साथ वाले कमरे में ले जा। नजीरा रौब से बोला। जा भाई, बैठ, मैं अपने मेहमानों की थोड़ी खातिर मदारात करके आता हूँ। नजीरा बोला। कार में 2 खवातीन और एक लड़का पिछली सीट पर बराए जमान थे। शिराज ने जलते कुड़ते 1 घंटा इंतजार किया, तब नजीरे को आते देखा। इसकी चाल में लड़खड़ाहट देखकर वो समझ गया कि कमीना पीप पिलाकर आया है। हाँ बोल, क्या मसला है तेरे साथ जो मेरा वक्त बर्बाद करने आ गया है? नजीरे ने नफरत से होंठ सुकेड़ते हुए कहा। क्या पट्टी पढ़ाई है तूने मेरे बाप को? क्यों हमारा घर जलाने पर तुल गया? क्या बिगाड़ा है हम गरीबों ने तेरा? शिराज ने इसकी आंखों में आंखें डालकर पूछा। सीधी बात कर, जो मेरी खोपड़ी में भी आए। बुझारते न बुझा। नजीरा भी हत्थे से उखड़ गया। तू मेरी बहन के काबिल है? हम गरीब हैं, बेगैरत नहीं। हमारी गुर्बत को हमारी कमजोरी न समझ। दोबारा मेरी बहन का नाम भी लिया तो बस्ती वाले वो होता देखेंगे जो इससे पहले उन्होंने न देखा होगा। शिराज का गुस्सा उरूज पर था। जरा छुरी तले सांस तो ले ले बच्चे। नजीरे के भद्दे लबों पर वही मकरू मुस्कुराहट थी जो उसके बदनुमा चेहरे को और भयानक बना देती थी। अच्छू, अच्छू, उसने किसी मुलाजिम को पुकारा। जी माई बाप। मुलाजिम भागता हुआ आया। बात सुन। नजीरे ने इसके कान में कुछ कहा। वो चला गया। 10 मिनट बाद 15-20 कागजात उठाए आ गया। नजीरे को थमाए और चला गया। नजीरे ने वो कागज शिराज के सामने जमीन पर फेंक दिए और बोला। देख इनको, पढ़ इनको, फिर बात करना। मैं क्या पढ़ूं? क्या है ये सब? शिराज ने कागजात को घूरते हुए कहा। तेरा बाप मेरा 1.5 लाख रुपए का मकरूज है। इसने सौदा किया है मेरे साथ 1.5 लाख के एवज बेटी के रिश्ते का। नहीं यकीन तो ले जा, किसी वकील से पढ़वा ले। मैंने कोई जोर जबरदस्ती नहीं की। शिराज का गुस्सा झाग की तरह बैठ गया। इसे अपना बाप गिद्ध लगा जो मुर्दार खाता है। अगर तुम लोगों को ये सब मंजूर नहीं तो फिर फैसला पंचायत में होगा। शिराज के सीने में अंगारे दहक रहे थे। दिमाग में खौफनाक ख्यालात का बसेरा था। सरवर सारबान को रानो ने मुलाकात करके सब बता दिया था। हम इस बदकुमाश के पैसे लौटा देंगे, सरवर ने बड़े अज़म से कहा। मुझे गांव बदर करना भी इसी साजिश का हिस्सा था। खैर, मैं अपना ऊँट बेच दूंगा, बाकी की अदायगी के लिए वक्त ले लेंगे। क्या मेरे घर वाले तेरी इस कुर्बानी को कबूल कर लेंगे? मैं मर जाऊंगी, कुएं में छलांग लगा दूंगी। रानो तेरी नहीं होगी तो फिर किसी की भी नहीं होगी। उसकी आंखें नम और लहजा जज्बाती था। पगली कहीं की, रब सबका है, कुछ नहीं होगा, मैं कुछ नहीं होने दूंगा। सरवर जान तो दे देगा, लेकिन ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि तेरे वजूद को कोई औबाश छुए। वो जज्बाती लहजे में कह रहा था। रानो ने घर आकर माँ से बात की। माँ ने शिराज को बताया। तीनों खामोश बैठे थे। अल्लाह रखा ने इन्हें जिस दलदल में धक्का दिया था वो इसमें डूबना नहीं चाहते थे। बेबसी की आग इन्हें झुलसाए दे रही थी। शिराज ने सरवर साहिबान की पेशकश पर गौर किया। वो जानता था कि सरवर और रानो एक दूसरे को पसंद करते हैं और ये भी इसे खूब मालूम था कि सरवर में इसने कभी कोई बुराई नहीं देखी थी। चोरी के इल्ज़ाम में सरवर को बस्ती बदर करना भी अब इसे इसी साजिश का एक हिस्सा लग रहा था।
नज़ीर मंशियात फरोश ने इन्हें एक ऐसे जाल में जकड़ दिया था बज़ाहिर जिससे रिहाई नामुमकिन नजर आ रही थी, लेकिन सारबान का एहसास इन्हें इस मुसीबत से छुटकारा दिला सकता था। बिलाखिर इसने खुद सरवर से मिलने का फैसला किया। अगले ही रोज वो सरवर से मिला। सरवर ने इसे एहतराम से अपने छप्परनुमा घर में अकलौती चारपाई पर बिठाया। महबूबा का भाई आया था, एहतराम तो वाजिब हो गया था। सरवर, होशियार रहना, शिराज ने कहा। हमारा वास्ता जिनसे पड़ा है वो बड़े अय्यार और मक्कार हैं। अपना और अपने ऊँट का खास ख्याल रखना। वो अपने मकरू अज़ाइम की तकमील के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। पहले पंचायत हो जाए, फिर सोचेंगे कि क्या करना है। दोनों के प्यार का दुश्मन दोस्त बनकर आया था। सरवर के दिल में ठंडक सी पड़ गई थी। इसने फैसला कर लिया कि अब तो खुद को भी बेचना पड़ा तो बेच डालेगा, लेकिन शिराज और इसके घर वालों की इन जुर्म पेशा के आगे नजरें नहीं झुकने देगा। दोनों ने कुछ अहम फैसले किए और शिराज घर चला आया। दिसंबर की 28 तारीख थी। धूप ने हर चीज को रोशन कर रखा था, लेकिन दिल स्याह थे तो इनके जो सरपंच और उसके साथी थे, जिन्होंने मनमर्जी का फैसला ठूस कर गरीब की इज्जत को अपने कोठों की जीनत बनाना था। गलीज लोगों की कोठियां भी कोठे ही होते हैं, जहां वो खुद भी गलाजत का नाच नाचते हैं और दूसरों का तमाशा भी देखते हैं। मंजर चौधरी की कोठी का लान था। दिसंबर की दोपहर की धूप सुकून दे रही थी। लान में 2 कुर्सियां, एक बेंच, 3 चारपाइयां बिछी हुई थीं। एक कुर्सी पर चौधरी फवाद बड़े तनतने से फैलकर बैठा था। दूसरी कुर्सी पर बस्ती का नाम नेहाद मोअज़्ज़िज़ बूढ़ा बैठा था। सब जानते थे कि वो चौधरी के टुकड़ों पर पल रहा है। बेंच पर नसीर के हवारी और एक चरपाई पर शिराज, इसका बाप और इनके 2-3 हामी बैठे थे। बस्ती के कुछ लोग आलती पालती मारे घास पर बैठे थे। हाँ तो नसीर, बता क्या मामला है? चौधरी ने पंचायत का आगाज किया। नसीर ने अल्लाह रखा के वक्तन फवक्तन 1.5 लाख कर्ज लेने और फिर कर्ज माफी के एवज बेटी का निकाह इससे करने की तफसील बता दी। साथ ही कागजों का एक पुलंदा भी चौधरी के आगे रख दिया। अल्लाह रखा, तुम क्या कहते हो? वो क्या कहता, खामोशी से नजरें झुकाए बैठा रहा। शिराज बाप की दिफा में बोला, चौधरी साहब, हमारे बाप से जो करतूत सरसद हुए, इसकी सजा औलाद को क्यों दी जाए? बापू ने सब कबूल कर लिया, हम उसका एतराफ़ करते हैं। इसके साथ एक इल्तिजा भी करते हैं। बोलो, क्या कहना चाहते हो? चौधरी ने इसे घूरते हुए कहा। हम नज़ीरे के 1.5 लाख रुपए लौटा देंगे, अपनी बहन फरोख्त नहीं करेंगे। कैसे लौटाओगे? हमें 1 माह का वक्त दे दें। नज़ीरे, तुम क्या कहते हो? चौधरी साहब, 1 माह तो बहुत ज़्यादा है। ये मेरी रकम लौटा दें, मैं इनको माफ़ कर दूंगा, लेकिन एक शर्त पर। ठीक है, अपनी शर्त बताओ। इन्हें अदायगी के बाद ये बस्ती भी छोड़नी पड़ेगी, वरना किसी भी वक्त कोई लफड़ा हो जाएगा। तुम इन्हें कितने दिन की मोहलत देना चाहते हो? सिर्फ 5 दिन। ये जुल्म है, सिर्फ 5 दिन? शिराज का एक हामी बोला। मुद्दई 5 दिन का कहता है और मुल्जिम 1 माह मांगते हैं, तो फैसला हम कर देते हैं। चौधरी बोला। आप सरपंच हैं, आपका फैसला तो सबको कबूल होगा। अदम कबूलियत पर वो सज़ा का हकदार होगा। मिली जुली आवाज़ें गूंजी। ठीक है, 10 दिन का वक्त देता हूँ। अल्लाह रखा के घर वाले इस दौरान रकम का बंदोबस्त कर लें। बसूरत दीगर इसी सौदे पर अमल दरामद होगा जो अल्लाह रखा नज़ीरे से कर चुका है। चौधरी ने कमीनगी का मुजाहरा कर दिया। तो अनोकरहन ये फैसला सबको कबूल करना पड़ा। पंचायत खत्म हो गई। चौधरी और नज़ीरे ने गहरी चाल चली थी। 10 दिन में वो 1.5 लाख तो क्या 10,000 का बंदोबस्त भी न कर सकते थे। सरासर घाटे का सौदा था। फरीकैन में एक का दिल बलियों उछल रहा था और दूसरा परेशानियों की माला गले में डाले कमाले जब्त का मुजाहरा करते हुए घर आ गया। सरवर ने
रानो को सख्ती से मना कर दिया था कि अगले 10-15 रोज कहीं नहीं आई जाएगी। रानो ने इसके हाथ को बोसा देकर वादा किया था कि जैसे वो कहेगा इसी तरह करेगी। इसने छुपकर कांच की एक बोतल कहीं से ढूंढकर इसे तोड़ा और कमरे में कपड़ों के नीचे छुपा दिया था। इसके पीछे इसकी यही सोच पिन्हा थी कि अगर बुरा वक्त ना टला तो अपनी जान तो ले ही सकती है। इज्जत गंवाने से बेहतर है सरवर और घर वालों को एक बेजान जिस्म दे जाए जिस पर गंदगी का एक धब्बा भी ना हो। उजले कफन में उजला जिस्म ही इसके घर वालों की इज्जत को कायम रख सकता था। आज फिर बादल जो बरसे तो रुकने का नाम न लिया। जगह जगह कई फीट पानी जमा हो गया। गरीबों के झोंपड़े और मकान टपक पड़े। नजीरा एक कमरे में बैठा खिड़की खोले मौसम से लुत्फानंदोज हो रहा था। उम्मुल खबाइस भी पास पड़ी थी। इसका सर चढ़ा गुर्गा लतीफ भी करीब बैठा था। इसके पांव दबा रहा था। साईं, बड़ी जोरदार तजवीज़ है मेरे जहन में। सांप भी मर जाएगा और लाठी भी न टूटेगी। अगर तेरा मशवरा काम का ना हुआ तो लाठी टूटे न टूटे तेरा एक आध हाथ पैर जरूर तोड़ दूंगा। नजीरा तरंग में बोला। साईं, सुनने से पहले तो सजा ना सुनाए। वो गिड़गिड़ाया। अच्छा, अब बक जो बकना है। ना साईं, दीवारों के भी कान होते हैं। फिर वो नजीरे के करीब हुआ और पुड़पुड़ाने लगा। शाबाश और लतीफ़े। नजीरे ने जोर का हाथ उसकी पीठ पर मारा। मोहब्बत की इस थप्पड़ से लतीफ़ जमीन पर गिरते गिरते बचा। वाह साईं, तेरियां तू ही जाने। नजीरे ने इसे 100 का एक नोट दिया और हुक्म दिया कि पाँव जरा जोर से दबाए। सरवर और शिराज में फिर एक तवील मुलाकात हुई। दोनों ऊँट लेकर मंडी गए। 90,000 रेट लगा। दोनों व्यापारियों से सोच विचार का वक्त लेकर वापस आ गए। शिराज अपने मालिक के पास भी गया। इसे तमाम बात बता दी। मालिक ने रहम खाते हुए इसे 10,000 बतौर कर्ज देने का वादा किया जो इसकी तनख्वाह में से कटता रहेगा। 1 लाख हो चुके थे। 50,000 के बंदोबस्त की कहीं आस उम्मीद नजर नहीं आ रही थी। लोहे को लोहा काटता है। साजिशियों को साजिश से मात दी जाती है। दोनों ने घंटों की मुलाकात में एक बेब मंसूबा बनाया जिस पर मुश्किल तरीन वक्त में अमल करना था। खोलता हुआ जवान लहू और गुर्बत तहसीबकारी को जन्म दे रही थी। चौधरी फवाद या नजीरा बदमाश, दोनों में से किसी एक को इस जोड़ी के हाथों लुटना था, लेकिन ये सब उन्होंने रानों से पोशीदा रखा था। इधर दारू के धंधे का बादशाह नजीरा अल्लाह रखा से खुफिया मुलाकात कर रहा था। इसने 10,000 अल्लाह रखा के हाथ पर रखे। आने वाले वक्त में इसके नशे पानी का वादा करके महलूल से भरी छोटी सी शीशी इसे देती। अल्लाह रखा सर हिलाता रहा और शीशी धोती की डब में मजबूती से उरस ली और घर की राह ली। रात निस्फ से ज़्यादा गुजर चुकी थी। एक कमरे में शिराज, रानो, इनकी माँ बेसुध सो रहे थे। दूसरे अंधेरे कमरे में अल्लाह रखा जाग रहा था। लालच और बेगैरती के नशे ने नींद को इसकी आंखों से कोसों दूर भगा रखा था। वो नंगे पांव चारपाई से उतरा। आवाज़ पैदा किए बगैर दूसरे कमरे का दरवाज़ा हल्के से खोला। शीशी वाला सारा महलूल वो रात को सालन में उंडेल चुका था। बहाने से उसने खाना नहीं खाया, जबकि इन तीनों ने खाना खाया था तो वो बेहोशी के आलम में पड़े थे। चंद मिनटों के बाद बैरूनी दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। अल्लाह रखा धीरे से बैरूनी दरवाजे पर गया। किवाड़ खोले। ढाटा बांधे 4 आदमी खड़े थे। सब ठीक ठाक है, वो बोला। मैं कमरे में जा रहा हूँ, तुम भी अपना काम करके निकलने की करना, कोई देख ना ले। चारों अंदर आ गए। एक हट्टे कट्टे आदमी ने आगे बढ़कर रानों को कंधे पर डाला। फिर वो दबे पांव घर से निकल गए। लालच की पट्टी अल्लाह रखा की आंखों से उतर न सकी थी। उसने 1,60,000 में रानों को नजीरे की दुल्हन बनाकर रुखसत कर दिया था। रानों को होश आया तो वो यकबारगी तड़प कर उठ बैठी। हवा जरा ठिकाने पर आए तो माहौल को फटी फटी निगाहों से वो देख रही थी।
ایک سجا سجایا کمرہ تھا۔ اس نے بار بار آنکھوں کو ملا۔ وہ بدبدائی، یہ کیسا سپنا ہے مالک؟ اور پھر تم بخود رہ گئی۔ نذیرہ اس کے سامنے ہی کمرے کے کونے میں کھڑا اسے تکے جا رہا تھا۔ وہ مکروہ ہنسی ہنسا۔ چیخنے چلانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اس نے اپنی مونچھوں کو تاؤ دیا۔ تیرے باپو نے تجھے مجھ سے بیاہ دیا ہے، نوٹ کھڑے کیے ہیں اس نے، تو میری زر خرید ہے۔ رانو لرز کے رہ گئی، سہمی نظروں سے نذیرے کی طرف دیکھ کر گھگیاتے ہوئے کرب کے ساتھ ہاتھ جوڑ کر بولی، میرے کو چھوڑ دے چاچا، تم میرے باپ کی عمر کے ہو، جانے دے مجھے، زندگی بھر تیرا احسان کبھی نہیں بھولوں گی، رحم کر میرے اوپر۔ پاگل تو نہیں ہو گئی؟ کب سے تیرے لیے تڑپ رہا ہوں، ہاتھ آئی پری کو جانے تو۔ وہ شیطانی ہنسی ہنستے ہوئے اس کی طرف بڑھا۔ ساربان کی دلہن بننا چاہتی تھی نا؟ سب جانتے ہوں، آج ہم دونوں سہاگ رات منائیں گے۔ دور ہٹ۔ رانو کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ میں سرور کے لیے جان پہ کھیل جاؤں گی۔ وہ پیچھے ہٹ رہی تھی لیکن نذیرہ نشے میں دھت آگے بڑھ رہا تھا۔ تو میری بیوی ہے، نکاح بھی ہو جائے گا۔ وہ بھیکی بھیکی باتیں کرتا رانو کے نزدیک ہوتا چلا گیا۔ بس اور آگے نہ بڑھنا، خدا قسم۔ چپ رہ کمی کمین۔ بدماش نذیرہ اسے اپنی جانب گھسیٹتے ہوئے بولا، دور دور تک تیری آہ سننے والا کوئی نہیں۔ رانو نے اسے زور کا دھکا دیا اور دروازے کی طرف لپکی۔ دروازہ باہر سے بند تھا۔ وہ گھبرا کر زور زور سے دروازہ پیٹنے لگی۔ کھولو، دروازہ کھولو، خدا کے لیے رحم کرو، دروازہ کھولو۔ وہ چیخ رہی تھی لیکن صدا بصحرا، اس کی آواز کون سنتا؟ وہ تو آبادی سے دور ایک بھٹے پر ایک کمرے میں تھی جہاں دور دور تک آبادی کا نام و نشان نہ تھا۔ وہ بھاگ جانے کی جدوجہد میں پاگل ہوئی جا رہی تھی کہ پیچھے سے نذیرے نے دبوچ لیا۔ دونوں میں دھینگا مشتی شروع ہو گئی۔ رانو نے بھی جان پر کھیلنے کا فیصلہ کر لیا۔ نذیرے نے تیز پھل والا چاقو نکالا اور اس کی نوک رانو کے سینے میں چبھو دی۔ رانو کے منہ سے سسکاری نکل گئی۔ سیدھی طرح بات مانتی ہے یا اتاروں چاقو سینے میں؟ وہ گرجا۔ مر جاؤں گی لیکن اپنی عزت پہ حرف نہیں آنے دوں گی، وہ حلق پھاڑ کر چیخی۔ چپ رہ۔ نذیرے نے چاقو پر تھوڑا سا دباؤ بڑھایا اور اس کے ساتھ ہی اس کے گال پر زور سے کھوسا مارا۔ رانو نے دانت بھینچ کر ایک زوردار دھکا دیا۔ نذیرہ چھرے سمیت دور جا گرا اور رانو بھوکی شیرنی کی طرح اس پر جھپٹی۔ اس کھینچاتانی میں چاقو رانو کے ہاتھ لگ گیا۔ اس نے ایک پل ضائع کیے بغیر پورے زور سے چاقو اس کے پیٹ میں گھونپ دیا۔ ایک دل دوز چیخ، خون کا ابلتا فوارہ۔ رانو نے اس پر ہی بس نہ کی، چاقو کھینچ کر نکالا اور اس کے سینے میں دوبارہ گھونپ دیا۔ 2-3 بار کیے۔ نذیرے کا سینہ چاک ہو گیا، کسی ذبح ہوتے بکرے کی طرح۔ وہ ڈکراتا رہا، ہاتھ پاؤں مارتا رہا اور لوٹنیاں لگاتا۔ آخر کار وہ زندگی کی بازی ہار گیا۔ کمرے کا دروازہ زور زور سے پیٹا جانے لگا۔ رانو بھی خون میں لت پت تھی۔ کون ہے اندر؟ دروازہ کھولو، دروازہ پیٹا جانے لگا۔ رانو نے چیختے ہوئے کہا، دروازہ باہر سے بند ہے، میں یہاں قید ہوں۔ پھر دروازہ باہر سے کھلا۔ 4 پولیس والے اندر گھس آئے۔ ان کے ہاتھوں میں ٹارچیں تھیں۔ اندر کا منظر دیکھ کر ان کی آنکھیں پھیل گئیں۔ کون ہو تم؟ یہ کون ہے؟ کس کو قتل کر دیا؟ ایک پولیس والا بولا۔ پتہ نہیں وہ رات کو گشت پر تھے یا پھر نذیرے کی حفاظت پر مامور تھے۔ حالات بگڑتے دیکھ کر آدم کے تھے لیکن نقشہ بدل چکا تھا۔ یہ میری عزت لوٹنے کی کوشش کر رہا تھا، چھرے کی نوک میرے کلیجے پر رکھ کر مجھے برباد کرنا چاہتا تھا۔ میں نے اپنی آبرو بچانے کے لیے اسی کے چھرے سے وار کر دیا۔ یہ کہہ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ رانو کی ساری امنگیں، آرزوئیں اور تمنائیں خاک اور خون میں لتھڑ کر رہ گئیں۔ اس کی مسرتوں پر اس کے بے رحم باپ کی کمینگی کا کفن پڑ چکا تھا۔ پولیس نے 302 کا کیس بنا دیا۔ سرور شیراز، اس کی ماں، آنکھوں میں آنسو اور چہرے پر بدحواسیاں لیے بیٹھے تھے۔ رانو
मुलजिमों के कटहरे में बुत बनी खड़ी थी। सरकारी वकील ने जरा शुरू की, तुमने नसीर अहमद को जानबूझकर कत्ल किया? इसका जवाब मैं दे चुकी हूँ। रानो ने इसे नफरत से देखा। बार बार मुझको क्यों दुख देते हो? तुमने कानून को क्यों हाथ में लिया? कानून तब कहाँ था जब वो मुझे अपने हाथों में ले रहा था। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं। तुमने एक इंसान के खून से हाथ रंगे हैं। तुमने बहुत बड़ा जुर्म किया, कानून और इंसाफ की तौहीन की है। सरकारी वकील दलाइल कम दे रहा था, गरज ज़्यादा रहा था। शायद चौधरी फवाद ने अच्छी खासी सरमायाकारी की थी। इससे कबल कि वकील वही घिसे पिटे दलाइल दोहराता, रानो फूट फूट कर रो पड़ी और बोली, हुजूर, बड़े साहब, माई बाप, मैं गरीब अनपढ़ जाहिल, कानून तो नहीं जानती, लेकिन जब मुझ पर जुल्म हो रहा था, जब एक भेड़िया मेरे जिस्म पर अपने पंजे गाड़ने वाला था, इस वक्त ये पुलिस वाले कहाँ थे? जब मुझे अगवा किया गया तब ये पुलिस वाले कहाँ थे? मैं चीखी चिल्लाई दुहाई दी, लेकिन इस मंशियात फरोश औरतों के व्यापारी को रहम आया। न किसी ने मेरी चीख पुकार पर कान धरे। जब इस भेड़िए ने मेरे सीने में चाकू की नोक चुभोई तो मेरी सिसकारियां किसी ने नहीं सुनी। कमरा अंदर से नहीं बाहर से बंद था। मेरा वार चल गया। मैंने इस नासूर को ख़त्म कर दिया तो पुलिस भी आ पहुंची। अगर कमरा अंदर से बंद होता तो मैं इसको कत्ल न करती, बल्कि भाग निकलती। ये पुलिस वाले भी इससे मिले हुए थे। साहब, माई बाप, इंसाफ आप करें। मैंने अपनी आबरू बचाई है, अपने दिफा में वार किया था। हुजूर, शायद आपको मेरी बात बुरी लगे। अगर इन पुलिस वालों की बहन, बेटी या आप में से किसी की आबरू किसी गुंडे के हाथों पामाल हो तो क्या आप खामोश बैठे रहेंगे? कानून की मदद का इंतजार करेंगे? बताएं हुजूर। अदालत में जैसे सबको सांप सूंघ गया था। इससे पहले कि सरकारी वकील कुछ बोलता, वो फिर दुखी लहजे में बोली, अगर सज़ा देनी है तो मेरे इस पापी बाप को दो और दुनिया के ऐसे तमाम बापों को सूली पर चढ़ा दो जो अपनी बेटियों का सौदा करते हैं। इसकी आंखों से टप टप आंसू गिर रहे थे। ऑर्डर, ऑर्डर। जज ने सबको मुतवज्जा किया और कहा कि इस केस की बाकायदा समाज से पहले मुलजिमा को वकील करने का कानूनी हक है। लेकिन हुजूर, अपने घर में तो एक रोज़ खाना पकता है और 2 रोज़ प्याज या गुड़ से रोटी खानी पड़ती है। वो जज से मुखातिब थी। अगर तुम वकील ना कर सकी तो रियासत तुम्हें वकील फराहम करेगी। जज ने इसे 14 दिन के जुडिशल रिमांड पर जेल भेजने का हुक्म देते हुए अदालत बर्खास्त कर दी। लेडी पुलिस ने इसे हथकड़ी पहनाई और जेल पहुंचाने के लिए गाड़ी की तरफ लेकर चल पड़ी। इसी दौरान जब ज़रूरी कानूनी कार्रवाई हो रही थी तो माँ और भाई शिराज को इससे बात करने का मौका मिल गया। रानो, फिक्र न करना, हम वकील करेंगे चाहे कुछ भी हो। एक कोने में सरवर खड़ा था। इसकी आंखें भीगी हुई थीं। वो टिकटिकी बांधे रानो को तके जा रहा था। वो फैसला कर चुका था कि वकील कैसे करना है। बस्ती में ये बात फैली तो सब गुंडे नसीरे पर थू थू कर रहे थे और रानो की बहादुरी के गुण गा रहे थे। एक शैतान से सबको अमान मिल गई थी। अगर कोई मजबूरी में चेहरे मोहरे से खुशी का इजहार नहीं कर रहा था तो दिल में ज़रूर खुश था कि एक गुनाहगार से तो मकीनों को निजात मिली। आप और रानो की दुख भरी कहानी सुनकर दिल में बहुत दुख महसूस कर रही थी। न जाने रोज़ाना हवा की कितनी बेटियां कारोकारी, काला काली बनी और दीगर मकरू रस्मों की भेंट चढ़ा दी जाती हैं। वो दिल में अटल फैसला कर चुकी थी कि रानो को हर सूरत बाइज्जत बरी कराएगी। वो समझ गई कि केस बहुत कमज़ोर है। इसने अपने दिफा में कत्ल किया था, अगवा भी मुजरिम ने किया, ठिकाना भी इसका, मुजरिमाना हमला भी उसने किया, दरवाजे की चटखनी भी बाहर से उसने लगवाई। 1-2 छितर थाने में लगते तो इसका बाप भी सब बक देता कि इसने नज़ीरे से मिलकर क्या गुल खिलाया था। अगले रोज़ आपा ने एक तवील ख़त लिखा और रानो के हवाले करते हुए उसे समझा भी दिया कि शिराज और सरवर को क्या करना है। 1-2 रोज़ बाद शिराज, इसकी माँ और सरवर तीनों इससे मुलाकात को आए।
رانو نے حال احوال کے بعد وہ خط انہیں دیا اور انہیں سب سمجھا بھی دیا۔ یہ آپا کا جیل میں اثر و رسوخ ہی تھا کہ خط لکھنے سے پہنچانے تک کوئی ملازمہ رکاوٹ نہیں بنی تھی۔ دوسرے روز ہی بھاولپور کی ایک غیر سرکاری فلاحی تنظیم کے وکیل نے جیل پہنچ کر وکالت نامے پر اس کے انگوٹھے لگوائے۔ کیس کی باقاعدہ سماعت کے پہلے ہی روز رانو کے وکیل کے سامنے سرکاری وکیل کی ایک نہ چلی۔ عدالت نے 50-50 ہزار کے مچلقوں کے عوض اس کی ضمانت منظور کر لی۔ اس روز سبھی خوش تھے، بس ایک معمہ تھا تو آپا کا کردار۔ اسی روز رانو جیل پہنچی اور شام کو اسے ضمانت پر رہا کر دیا گیا۔ دن ڈوب چکا تھا۔ ملتان جیل سے رہائی کے بعد وہ 2.5 سے 3 گھنٹے وکیل کی کار میں سفر کر کے بستی پہنچے تھے۔ ایک پرچہ نصیرے اور رانو کے باپ کے خلاف بھی درج ہو چکا تھا۔ پولیس نے بہت کوشش کی تھی کہ یہ FIR درج نہ ہو، لیکن رانو کے وکیل ارشد ایڈوکیٹ نے عدالت سے رجوع کیا۔ عدالت کے حکم پر نظیرے کے خلاف اغوا، حبس بیجا، قتل کی کوشش، عزت لوٹنے کا مقدمہ درج ہوا اور رانو کے باپ کے خلاف نظیرے کا ساتھ دینے، ان سب کو کھانے میں بے ہوشی کی دوا ملانے اور بیٹی بیچنے کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ چودھری فواد نے اس دوران کئی رکاوٹیں پیدا کرنے کی کوشش کی، لیکن جب اس نے دیکھا کہ ایک غیر سرکاری فلاحی تنظیم کی لیگل ٹیم سارے معاملے کو دیکھ رہی ہے تو اس نے دم دبا کر روپوش ہونے میں عافیت سمجھی۔ اس لیگل ٹیم نے رانو سے مشورہ کیا تھا کہ وہ لوگ چاہیں تو اس معاملے میں نام نہاد سرپنچ چودھری فواد کو بھی گھسیٹ لیتے ہیں، لیکن رانو نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ اس کے کرموں کی سزا رب اسے خود دے گا۔ ایک نہ ایک روز وہ ضرور رب کی پکڑ میں آئے گا۔ رانو کے باپ کو پولیس نے گرفتار کر لیا تھا، اسے بھی اس کے سیاہ کرتوتوں کی سزا ملنی ہی چاہیے تھی۔ بمشکل 4 پیشیوں کے بعد عدالت نے رانو کو باعزت بری کر دیا۔ سبھی کے چہرے خوشی سے تمتما رہے تھے۔ ماں نے رانو کو گلے لگا کر اس کا ماتھا چوما۔ شیراز نے بھی بہن کا ماتھا چومتے ہوئے کہا، تو ایک بہادر بہن ہے، ہمیں تم پر ناز ہے۔ جان پر کھیل گئی لیکن عزت پہ حرف نہ آنے دیا۔ پھر ازراہ مذاق کہنے لگے، بیچارے سرور کا اونٹ 2 بار بکتے بکتے بالآخر بچ ہی گیا۔ رانو کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ سرور نے نظریں جھکا لی، اس کے دل میں لڈو پھوٹ رہے تھے کہ اب اسے اور رانو کو ایک ہونے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ کوئی 1 ماہ بعد رانو نے ماں، بھائی اور سرور کو ساتھ لیا۔ ملتان جیل میں آپس سے ملاقات کرنے، شکریہ ادا کرنے اور لڈو دینے گئی۔ جیل انتظامیہ کا کہنا تھا کہ یہاں تو آپا نام کی کوئی قیدی یا حوالاتی نہیں۔ میرے ساتھ ہی تو 6 نمبر بیرک میں تھی، رانو حیرت سے بولی، لیکن اب نہیں ہے، کل رات ہی اسے موت لے گئی، جیل ملازمہ کا جواب تھا۔ ان تینوں کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ رانو کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے، پھر تینوں اداسی کے عالم میں اپنی کچی بستی کی جانب لوٹ گئے۔ رانو محسوس کر رہی تھی کہ آپا کو وہ کبھی نہیں بھول پائے گی۔ آپا نہ ہوتی تو وہ نہ جانے کہاں ہوتی۔